अदब सराय, सफात से समात तक। अब तक के साथ और ताउन का शुक्रिया। मजीद ताउन के मुंतजर। अदब सराय, जीने की वजह, पार्ट 4, बाब 3, लोगोथेरेपी से इकिगाई तक का सफर। लोगोथेरेपी, जिसमें जिंदगी का मतलब हासिल करने की जुस्तजू की जाती है। अपने मकसद के हसूल से किस तरह आप लंबी और बेहतर जिंदगी हासिल कर सकते हैं। लोगोथेरेपी क्या है? व्हाट इज लोगोथेरेपी? एक साथी ने एक मर्तबा विक्टर फ्रैंकल से एक ही फिक्रे में अपने नजरिए ऑफ साइकोलॉजी की तारीफ करने को कहा, जिसके जवाब में माहिर नफ्सियात फ्रैंकल ने कहा, ठीक है। दरअसल लोगोथेरेपी में मरीज को सीधा होकर बैठकर तहम्मुल के साथ ऐसी बातें सुननी पड़ती हैं जो कि इस वक्त इसके लिए सुनना बहुत मुश्किल होता है। मज़कूरा साथी ने सिर्फ नफ्सियाती तज्जिया साइको एनालिसिस को फ्रैंकल के सामने इस अंदाज से बयान किया था कि नफ्सियाती तज्जिया साइको एनालिसिस में मरीज को एक सोफे पर सीधा लेटकर ऐसी तमाम बातें बतानी होती हैं जो बताना इस मौका पर बहुत ही मुश्किल काम होता है। फ्रैंकल ने वजाहत की कि वो अपने मरीजों से जो पहला सवाल पूछता है वो है कि आपने खुदकुशी क्यों नहीं की। आमतौर पर मरीज को खुदकुशी ना करने की कोई अच्छी वजह मिल जाती थी, इसकी वजह से वो इस जिंदगी को जारी रखने के काबिल होता था। फिर सवाल ये है कि लोगोथेरेपी क्या काम करती है, जिसका जवाब बिल्कुल वाज़िह है कि ये आपको जीने की वजह तलाश करने में मदद फराहम करता है। लोगोथेरेपी मरीजों को शऊर के साथ अपने असाब का सामना करते हुए अपनी जिंदगी के मकसद दरियाफ्त करने के काबिल बनाता है। इनकी मंजिल मकसूद तक पहुंचने की जुस्तजू इनकी माजी की जहनी जंजीरों को तोड़ते हुए इनको आगे शिद्दत के साथ बढ़ने की तरगीब देती है और रास्ते में आने वाली हर किस्म की रुकावट को तोड़कर आगे निकल जाने की हिम्मत और तरगीब देते हैं। जिंदगी के लिए कुछ, समथिंग टू लिव फॉर। वियना क्लिनिक में अखज़ की गई एक तहकीक में फ्रैंकल ने यह हासिल किया कि कारकुनों और मरीजों दोनों में से 80% इस बात का यकीन रखते हैं कि इंसान को जिंदा रहने के लिए किसी वजह की ज़रूरत होती है और 60% ने यह महसूस किया है कि इनके पास कोई शख्स या कोई चीज़ ऐसी है जो जिंदगी से ज़्यादा कीमती है। इसके लिए मरना है। मतलब की तलाश, द सर्च फॉर मीनिंग, अपने मकसद की तलाश में एक ज़ाती मुहर्रिक क़ुव्वत बन गया है जिसने फ्रैंकल को अपने गोल मकसद हासिल करने के लिए आमादा किया। लोगोथेरेपी के अमल का खुलासा इन 5 मराहिल में किया जा सकता है। नंबर 1, एक शख्स खालीपन, मायूसी या परेशानी का शिकार है। नंबर 2, मालिज को ये बावर करवाए कि वो जो चीज़ इस वक्त महसूस कर रहा है वो बामकसद जिंदगी गुजारने की ख्वाहिश है। नंबर 3, इस मखसूस मौका पर मरीज अपनी जिंदगी के मकसद को पहचान लेता है। नंबर 4, खुद अपनी ही मर्जी से मरीज इस तकदीर को कबूल या रद्द करने का फैसला करता है। नंबर 5, जिंदगी जीने का ये नया जुनून उसको रुकावटों और गमों पर काबू पाने में मदद देता है। फ्रैंकल खुद अपने उसूलों और नजरियात के लिए जी और मर सकता था। ऑशविट्स में एक कैदी के तौर पर होने वाले इसके तजर्बे ने इसको ये वाज़िह करवाया कि इंसान से एक चीज़ के अलावा इसका सब कुछ लिया जा सकता है और वो चीज़ है इंसान की किसी भी सूरत हाल में रवैये का इंतखाब कि वो क्या तर्ज अमल अपनाए और किसी रास्ते का इंतखाब करे। कम अज़ कम इस मामले में इंसान की आज़ादी जो इंसान से छीनी नहीं जा सकती, यही वो चीज़ थी जिससे इंसान को अकेले गुजरना पड़ता है बगैर किसी की मदद के, और फिर इसने इसको सारी ज़िंदगी मुतासिर किया और इसको काबिल तासीर बनाया। नफ्सियाती तज्जिया, साइको एनालिसिस और लोगोथेरेपी के दरमियान पाए जाने वाले 10 फ़र्क। नफ्सियाती तज्जिया, साइको एनालिसिस। नंबर 1, मरीज टेक लगाकर सोफे पर आराम करता है एक मरीज की तरह। नंबर 2, क्या मायूसी है जो माजी की तरफ देखती है। नंबर 3, खुद शनासी है, ये असाब का तज्जिया करती है। नंबर 4, तरक्की का रुख खुशी की तरफ है। नंबर 5, नफ्सियात साइकोलॉजी के मराकज़। नंबर 6, नफ्सियाती आसाब साइकोजेनिक न्यूरोसिस पर काम करता है। नंबर 7, तनाज़े की लाशऊरी असल का तज्जिया फितरी जहाद के एतबार से। नंबर 8, इसको मरीज की जिबिल्लत और आदात तक महदूद रखना है। नंबर 9, बुनियादी तौर पर ईमान या तकदीर से मुतजाद है। नंबर 10, तनाज़ात और झगड़ों को ख़त्म करके
صلح کرنے اور اس کے اثرات و عادات کو ختم کرنے کے لیے مطمئن کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ لوگو تھراپی۔ نمبر 1، بالکل ایک مریض کے انداز میں مریض معالج کے سامنے بیٹھتا ہے، جس میں معالج کوئی بھی فیصلہ یا رائے دیے بغیر اس کی رہنمائی کرتا ہے۔ نمبر 2، مستقبل کی طرف نظر رکھے ہوئے ہوتا ہے۔ نمبر 3، مریض کے اعصاب کے بارے میں تحقیقات نہیں کرتا۔ نمبر 4، زندگی کے مقصد اور مطلب کی رہنمائی کرتا ہے۔ نمبر 5، ایک روحانی جہت پر مشتمل ہے۔ نمبر 6، تو جینک یا پھر موجودہ اعصاب پر بھی کام کرتا ہے۔ نمبر 7، تنازعات سے نمٹنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ کب، کہاں اور کیوں واقع ہوئے۔ نمبر 8، روحانی حقائق پر بھی غور و خوض کرتا ہے۔ نمبر 9، ایمان اور تقدیر کے ساتھ مطابقت رکھتا ہے۔ نمبر 10، مریض کی زندگی میں معنی تلاش کرنے اور اس کے اخلاقی اصولوں کو پورا کرنے میں مدد کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ اپنی ذات کے لیے جھگڑو، فائٹ فار یور سیلف۔ جس وقت یا تو آپ کی زندگی بے مقصد ہو یا پھر مقصد کو ضائع کر دیا گیا ہو تو وجود کے اندر مایوسی در آتی ہے۔ فرینکل کے خیال کے مطابق آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے کہ آپ اس مایوسی کو بے ضابطگی یا پھر اعصابی دباؤ کی علامت کی حیثیت سے لیں، بلکہ اس کی بجائے یہ ایک مثبت چیز ہو سکتی ہے، یعنی کوئی ایسا مادہ یا ایسی پاور جو تبدیلی لے آنے والی ہو۔ لوگو تھراپی اس بیماری یا مایوسی کو ذہنی بیماری کے طور پر نہیں لیتی جس طرح کی تھراپی کی دیگر اقسام کرتی ہیں، بلکہ یہ اس کو ایک روحانی شدید بے چینی کے طور پر لیتی ہے، جو کہ ایک فائدہ مند اور فطری عوامل ہے جو ان لوگوں کی رہنمائی کرتا ہے جو اس کا شکار ہے، تاکہ اس کا علاج تلاش کیا جا سکے۔ اب یہ کام خواہ وہ خود کرے یا پھر کسی کی مدد سے یہ کام کیا جائے، اور ایسا کرنے سے زندگی میں زیادہ سے زیادہ اطمینان حاصل کیا جا سکتا ہے، اور سب سے اہم بات یہ ہے یہ ان کو ان کی زندگی کو تبدیل کرنے میں مدد دیتا ہے۔ لوگو تھراپی اس عمل میں داخل ہو جاتی ہے۔ اگر کسی شخص کو لوگو تھراپی کرنے میں مدد کی ضرورت درپیش ہو، اگر اس کو اپنی زندگی کا مقصد دریافت کرنے اور پھر اس کے بعد میں اس میں پائے جانے والے تنازعات پر قابو پانے میں رہنمائی کی ضرورت ہو تاکہ وہ اپنے مقصد کی طرف بڑھتا چلا جائے۔ مین سرچ فار میننگ میں فرینکل نے نیٹشے کے اقوال زنی میں سے ایک کا حوالہ دیا ہے، جس کے پاس زندگی جینے کے لیے کیوں موجود ہے، تو وہ اپنے اس کیوں کے لیے ہر طرح کے کیسے کو برداشت کر لیتا ہے۔ اپنے تجربات کی بنیاد پر فرینکل کا یہ ماننا تھا کہ ہماری صحت کا مدار اس قدرتی تناؤ یا فطری ٹینشن پر ہوتا ہے جو کہ ہم جو کچھ ماضی میں کر چکے ہیں، اس کا جو کچھ ہم مستقبل میں حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس کے ساتھ موازنہ کرتے ہوئے اپنے اندر پیدا کرتے ہیں۔ اس وقت ہمیں جو ضرورت ہوتی ہے وہ پرامن وجود کی نہیں ہوتی، بلکہ ایک ایسے چیلنج کی ہوتی ہے جو ہم اپنی تمام مہارتوں کو بروئے کار لا کر پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ دوسری طرف اپنی ذات کے وجود کا بحران خاص طور پر ہمارے جدید معاشروں کا ایک خاص المیہ بن چکا ہے، جس کے مطابق لوگ بجائے وہ کرنے کے جو وہ خود کرنا چاہتے ہیں، وہ کام کرتے ہیں جو ان کو کہا جاتا ہے، یا پھر وہ کام جو دوسرے لوگ کرتے ہیں۔ یہ لوگ اکثر معاشی پاور یا جسمانی فرحت یا پھر اپنے شعور کی بے حسی اور ناکارگی کے ساتھ جو کچھ وہ اپنے لیے کرنا چاہتے ہیں، اس کے درمیان جو ان سے توقعات وابستہ ہیں، ان کے درمیان پائے جانے والے فاصلے کو ختم کرنے کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اور یہ وہ چیز ہے جو بعض اوقات خودکشی کی طرف لے جاتی ہے۔ ایک اعصابی یا عصبیت کا شکار چھٹی کا دن، سنڈے نیوروسس، مثال کے طور پر وہ ہوتا ہے جبکہ پورا ہفتہ کام کرنے کے بعد بھی آپ وعدوں اور ذمہ داریوں کو مکمل نہ کر سکے ہوں۔ اس صورت میں فرد کو احساس ہوتا ہے کہ وہ کس قدر اندر سے خالی پن کا شکار ہے۔ اب اس کو حل تلاش کرنا ہوگا، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر اس کو اپنے مقصد تک رسائی حاصل کرنا ہوگی۔ بستر سے اٹھنے کی اس کی وجہ ہی اس کی اصل اکیگائی ہے۔ مجھے اپنے اندر خالی محسوس ہوتا ہے۔ I feel empty inside۔ ویانا پلے کلینک اسپتال میں کی جانے والی ایک تحقیق میں فرینکل کی ٹیم کو معلوم ہوا کہ 55% لوگ جن کا انہوں نے انٹرویو لیا وہ سب اس خالی پن کی بیماری کا شکار تھے۔ لوگو تھراپی کے مطابق زندگی میں مقصد کی دریافت فرد کی عدم کو وجود بخشنے میں مدد فراہم کرتا ہے۔ فرینکل ایک ایسا شخص ہے جس نے اپنی پریشانیوں کا سامنا کیا اور اپنے مقصد کو عمل میں بدل دیا۔ اب ماضی میں اپنی زندگی کو سکون میں دیکھ سکتا تھا، حالانکہ بڑھاپے کو پہنچا ہوا ہے۔ اب اس کو ان لوگوں سے حسد کرنے کی ہرگز ضرورت نہیں ہے جو جوانی میں اپنی زندگی کو انجوائے کر رہے ہیں،
क्योंकि इसने तो एक तजर्बात का बहुत बड़ा हिस्सा जमा किया हुआ है जो इस बात को जाहिर करता है कि वो ज़रूर किसी चीज़ के लिए जिंदा रहा था। लोगोथेरेपी के जरिए बेहतर जिंदगी गुजारना, बेटर लिविंग थ्रू लोगोथेरेपी। कुछ बुनियादी आरा, अ फ्यू की आइडियाज। नंबर 1, जैसा कि सातर का दावा है कि हम अपनी जिंदगी का असल मतलब व मकसद पैदा नहीं कर सकते बल्कि हम इसको दरियाफ्त करते। नंबर 2, हम में से हर एक के होने की एक अलग और अनोखी वजह मौजूद है जो कई सालों में एडजस्ट या तब्दील हो सकती है। नंबर 3, बिल्कुल एक परेशानी की तरह जो अक्सर वही चीज सामने लाती है जिसका खतरा होता है। इसी तरह किसी ख्वाहिश पर ज्यादा तवज्जो देना और फिक्र करना इसकी तकमील की राह में बाज़ औक़ात रुकावट बन जाता है। नंबर 4, मिज़ाह मनफी सर्कल को तोड़ने और इज़्तिराब को कम करने में मददगार साबित होता है। नंबर 5, हम में से हर एक के अंदर अच्छे से अच्छा और मुश्किल से मुश्किल काम करने की सलाहियत मौजूद है। मुसावात की इस तरफ का इख्तिताम वहाँ से होता है जहाँ हमारा इख्तिताम होता है और ये हमारे फैसलों पर मुनहसिर होता है, न कि इन हालात पर जिनमें हम खुद को पाते हैं। नंबर 6, आगे आने वाले सफ़हात में हम 4 ऐसे केस देखेंगे जिनका ताल्लुक खुद फ्रैंकल के तजर्बात से है, जिनके जरिए हम जिंदगी के मायने और मकसद को बेहतर तरीके से समझ सकते हैं। अदब सराय।